ये पूरे पाकिस्तान को पता चलना चाहिए और ये जो है हर इदारे को इसका इल्म होना चाहिए कि इमरान खान साहब को कैदी तन्हाई में रखा गया है। इमरान खान साहब को आइसोलेट कर दिया गया है, जो कि गैर आईनी गैर कानूनी है। एक तो अगवा करके नाहक कैद करना, ये भी गैर इंसानी सलूक है, एक साबिक वज़ीर आज़म के साथ, पाकिस्तान के सबसे मकबूल तरीन लीडर के साथ। लेकिन हमारा यहाँ आने का मकसद सिर्फ एक ही है कि इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए, उनकी फैमिली की मौजूदगी में, जाती डॉक्टर्स की निगरानी में उनका इलाज हो। ये कोई गैर आईनी मुतालबा नहीं है या गैर कानूनी, या इसमें जो है ऐसा कुछ है नहीं कि मतलब ये डर रहे हैं। अगर फर्ज करें ये उनको जाने नहीं दे रहे, वो फैमिली को मिलने नहीं दे रहे, वो जाती डॉक्टर्स को मिलने नहीं दे रहे, तो इसका मतलब ये है कि ये कुछ करना चाह रहे हैं। इसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब के साथ ये कुछ करना चाह रहे हैं जो पाकिस्तान का शहरी या पाकिस्तान की आवाम किसी सूरत भी बर्दाश्त नहीं करेगी और ना ही चुप रहेगी। लेकिन बहरहाल इनके मकासद कुछ और हैं, इस वजह से ये मिलने नहीं दे रहे। अगर फर्ज करें इनके मकसद नेक है और ये कहते हैं कि हम इमरान खान साहब का बेहतरीन इलाज कर रहे हैं, तो फिर इमरान खान साहब की फैमिली को क्यों मिलने नहीं दिया जा रहा? ये बेसिक सा मुतालबा है। हम आते हैं, पिछली दफा इन्होंने जो है कश्मीर हाईवे पर हमें रोका और तकरीबन 11 घंटे तक तमाम पाकिस्तानियों को इन्होंने मुसीबत में डाला मुसलसल। अगर फर्ज करें ये इमरान खान साहब की फैमिली को, मैं नहीं चाहता, अगर फर्ज करें ये मुझसे डरते हैं कि इमरान खान साहब अंदर जो है मुझे किसी चीज का कह देंगे, तो फैमिली को जाने दें। फैमिली तो गैर सियासी है, वो अंदर मिलेगी और बाहर आकर कह देगी कि इमरान खान साहब की सेहत किस तरह है। पूरी कौम का तशवीश जो है वो खत्म हो जाएगी, इनका भी मसला खत्म हो जाएगा, हमारा भी मसला खत्म हो जाएगा। आज आपने आना था तो आपके खिलाफ एक प्राइवेट ब्लॉग बनाया गया और आपके खिलाफ खबरें चलवाई गई कि अदम एतमाद लाया जा रहा है। देखिए जी, सबसे पहले तो ये बात सबके इल्म में होनी चाहिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान है और इमरान खान ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। इमरान खान साहब ने जेल से फैसला किया कि फलाना वज़ीर आला नहीं होगा, तो कोई भी ताकत उसको ना बचा सकती थी, ना बचाया। इमरान खान साहब ने कहा कि मैं वज़ीर आला हूंगा, तो कोई भी ताकत मुझे वज़ीर आला बनने से रोक नहीं पाई। तो इस वजह से अडियाला जेल से जब तक पैगाम नहीं आएगा तब तक इंशाअल्लाह ताला मैं वज़ीर आला ही। मेरी बात सुनो ना, बहुत जल्दी है, बहुत जल्दी है। अच्छा, इमरान खान साहब की हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा में और उसको सिर्फ इमरान खान साहब के अलावा कोई नहीं खत्म कर सकता है इंशाअल्लाह ताला। ये जो फॉरवर्ड ब्लॉक और ये बाकी सारी चीजें हैं, ये प्रोपेगेंडा है। हमारे तमाम एमपीएस इमरान खान साहब के झंडे तले एक ही है। अभी मैं आपको बताता हूं कि ये प्रोपेगेंडा क्यों किया गया। आने वाला है वफाकी बजट, जिसमें जो है पाकिस्तानियों का एक दफा फिर खून चूसा जाएगा। तभी मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं उससे तवज्जो हटाने के लिए, क्योंकि आप सबके इल्म में यह होना चाहिए कि 97,000 अरब रुपए तक पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी कर्जे पहुंच चुके हैं। 75 सालों में ये कर्जे 43,000 अरब रुपए थे, 4 सालों में ये 97,000 अरब रुपए तक पहुंच चुके हैं। जो इस दफा इनकी टैक्स कलेक्शन है, जो इन्होंने हदफ दिए थे उससे इन्होंने टैक्स कलेक्शन कम किया हुआ है। ये अभी बजट पेश नहीं कर सके। आज जो है ये 5 तारीख को बजट पेश कर रहे थे, अभी 10 तारीख को हो गए, क्योंकि इनके साथ जो पार्टियां मिली हुई हैं वो आवाम का नहीं सोचती। वो अपने लिए कुछ ले देकर जो है ये इस बजट को पास कर देंगे, लेकिन इसका सारा का सारा बोझ आवाम पर पड़ने वाला है। मेरी तमाम सोशल मीडिया से, अपने तमाम सहाफियों से, तमाम यूट्यूबर से ये रिक्वेस्ट है कि आपने इस महीने सिर्फ और सिर्फ बजट पर ही बात करनी है। इमरान खान साहब की सेहत के साथ साथ बजट पर बात करनी है। आप लोगों ने दुनिया को बताना है कि पाकिस्तान के कर्जे 97,000 अरब रुपए तक पहुंच चुके हैं। ये इनकी नाकाम पॉलिसीज की वजह से हमारा तिजारती खसारा दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। हमारा नौजवान वो बेरोजगार होता जा रहा है, वो पाकिस्तान छोड़कर भागा जा रहा है। हमारा इंडस्ट्रियलिस्ट जो है वो अपनी फैक्ट्रियां बंद करके अपनी इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान से बाहर लेकर जा रहा है। हमारा किसान एग्रीकल्चर में तबाह हाल है। महंगाई दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। पेट्रोल की कीमतों बढ़ाने के अलावा इनके साथ ना कोई फॉरेन पॉलिसी है, ना कोई इकोनॉमिक पॉलिसी है, ना कोई इंटीरियर पॉलिसी है। इनके साथ कुछ भी नहीं है, सिर्फ पेट्रोल बढ़ाने के अलावा। तो तमाम दोस्त अपना फोकस सिर्फ इमरान खान साहब की सेहत पर, इमरान खान साहब की हकीकी आजादी के साथ साथ
इस बजट पर रखे। तमाम दोस्तों से मेरी रिक्वेस्ट है, हमें खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने अपनी कैबिनेट से बजट पेपर पास कर दिया जिसमें बैलेंस बजट दिया गया है, कोई सरप्लस बजट नहीं दिया गया है। खैबर पख्तूनख्वा की आवाम के लिए ये उनका हक है, हमने आवाम दोस्त बजट इंशाअल्लाह ताला पेश करना है, क्योंकि ये खैबर पख्तूनख्वा के आवाम का हक है। उन्होंने इमरान खान साहब को वोट दिया है। इमरान खान साहब के विजन के मुताबिक हमारा फोकस हेल्थ, एजुकेशन, यूथ, एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट पर है, और इंशाअल्लाह ताला हम जो हमारे माइनॉरिटीज हैं, जो हमारे पर्सन विद डिसेबिलिटीज हैं, इनके लिए इंशाल्लाह बहुत अच्छी चीजें इस बजट में ला रहे हैं, और ये इन्वेस्टमेंट ऑन ह्यूमन बींग्स होगी। हमारा बजट हम जाने और हमारी आवाम जाने खैबर पख्तूनख्वा, लेकिन वफाकी बजट जो है उसका इम्पैक्ट खैबर पख्तूनख्वा पर भी पड़ेगा, पंजाब पर भी पड़ेगा, कराची पर भी पड़ेगा, बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, आजाद जम्मू कश्मीर पर, इन सब पर पड़ेगा। आप सब ने जो है अपना फोकस वफाकी बजट पर रखना है, क्योंकि ये आप पर एटम बम गिराने वाले हैं। इमरान खान को बाहर निकालने का भी तो आप बताएंगे ना, क्योंकि माशाल्लाह आप केपी तो लीड करता है हमेशा इस चीज में। देखें हम क्यों उनको छोड़े, नाहक है ना, उनकी बेल कैसे रिहा होंगे। इमरान खान की रिहाई मैं बता देती हूँ आपको क्या तरीका है। बेल सुनो, अदालत में ये साइन नहीं कर रहे हैं, इमरान खान के वकालतनामे इमरान खान से साइन नहीं करवाने दे रहे हैं, वो इसलिए ताकि इमरान खान की बेल, बुशरा बीबी की बेल ना लग सके। और ये जो जज डोगर ने डिसमिस कर दी कि मैं बेल नहीं सुनूंगा, क्यों? क्योंकि बेल, वो इतना डर रहा है कि बेल सुननी जैसी सुनेगा ना, वो इतना अहमकाना केस है कि उसको फौरन रिहा करना पड़ेगा। और वो क्योंकि उनको रिहा नहीं करना देना चाहता, क्योंकि अगर जज डोगर ने सुना, रिहा ना किया, तो जज डोगर को ये पता है कि उसने जाना किधर है, रिटायर होना है, घर जाना है, उसके साथ होना क्या है, क्रिमिनल एक्ट तो वो कर नहीं सकता। उसने उठा के फेंक दिया है कि आप ले जाओ इसको फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में, अपने से निकाल के। हमारे लॉयर को कहते जाओ वो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, जो कि खास 26वीं तरमीम में ये बनाया ही इमरान खान के लिए क्या है, ये वहां पे कैच करने बैठा है बॉल। सलीमुल्लाह कलीमुल्लाह वो बैठा हुआ उधर, वो कह रहा है कि मेरे पास भेजो, मैं इमरान खान की जो सजा है इसको, बुशरा बीबी, इसको अपहोल्ड करूंगा। अपहोल्ड का मतलब है आखिरी दरवाजा इमरान खान पे बंद कर दिया जाएगा। ये बेशरम जो जजेस बैठे हुए ये करने के लिए बैठे हुए हैं। तो इसलिए हम ये इमरान खान का जो केस है, ये जो अपील सुन के ये करना चाहते हैं, बेल सुने, जज डोगर की ड्यूटी है बेल सुनने की। ये गैर आईनी काम कर रहे हैं, और ये याद रखें कि भूलने वाले नहीं है। जज डोगर, तुम्हारा नाम हम लेते रहेंगे। तुम गैर आईनी काम कर रहे हो, क्रिमिनल काम कर रहे हो, तुम जज का काम नहीं कर रहे हो, और तुम्हें माफी नहीं मिलेगी। ऐसे जजेस को दुनिया में जेल में डालते हैं जो क्रिमिनल एक्ट करते हैं और इंसाफ नहीं देते। और अगर नहीं बहुत बर्दाश्त कर सकते तो निकल जाओ यहाँ से, घर जाओ, जाके बैठो। क्यों यहाँ पे क्या, किस चीज के लिए बैठे हो आके? इमरान खान के ऊपर जुल्म करने के लिए बैठे हो, बुशरा बीबी के ऊपर जुल्म करने के लिए तुम्हें बैठाया हुआ है, और तो तुम्हारा कोई काम नहीं है। इसलिए इमरान खान रिहा तब होगा जब इमरान खान को बेल मिलेगी। वैसे देखा जाए तो रिहा तो रात के 12 बजे ये सारे जाली केसेस खत्म हो सकते हैं ना? बिल्कुल हो सकते हैं। नवाज शरीफ के हुए थे ना, वो असली डाकुओं के केसेस तो ये रात को हवा में उड़ा देते हैं, उनका रिकॉर्ड भी साफ कर देते हैं, रिकॉर्ड भी जला देते हैं। एक इमरान खान रह गए क्योंकि वो ईमानदार है, इनको सच, इनके दिमाग में इमरान खान इसलिए सवार है क्योंकि वो अपनी जान देने को तैयार है जेल में, वो पाकिस्तान के लिए कुर्बानी देने को तैयार है। हर पाकिस्तानी जिस दिन खड़ा होकर कुर्बानी देने के लिए सोच के निकलेगा ना, मैं अपने मुल्क के लिए ईरान की तरह, ईरान को मिसाल देखें, या इमरान खान है पाकिस्तान में, या ईरान को देखें, उनको देख के आप ये फैसला करें कि हम अपने मुल्क के लिए इसी तरह जान देने को तैयार हैं। बट हम नहीं मांग रहे, इमरान खान का राइट है कि वो आइसोलेट ना हो। उसको कहते तन्हाई में रखा हुआ है, कोई तरीकाकार तो नहीं है। ये कोई तरीकाकार है कि उसको टॉर्चर कर रहे हैं इश्तिहाक महीने से, तो उसके लिए ना खड़े हो तो क्या करें? आज अगर मुलाकात नौत रहेगी तो फिर क्या पिछली तरह अफरीदी साहब ने कहा था कि सख्त होगा। देख लें, इन्होंने स्ट्रेटेजी बना के आए होंगे, तो इधर रोको, फिर इधर रोको, फिर आइसोलेट करो, आइसोलेट कर रहे हैं।
پھر آسان ہوگا اٹھا کے کہیں جا کے کہیں کھانا. میڈم 26 نومبر کا بھی فیصلہ آنے والا ہے, کیا دیکھ رہی ہیں آپ؟ جیل جا رہی ہیں؟ ہاں کیا ڈال دیں. آپ کا خیال ہے یہاں پہ پھر قانون کے مطابق چل رہی ہے چیز؟ کون سا قانون ہے؟ یاد رکھیں ہم تو لوگ سڑک پہ کھڑے ہیں نا, ہم عدلیہ کے لیے بھی کھڑے ہیں. عمران خان کی پالیسی کیا ہے کہ آزاد عدلیہ, آزاد میڈیا. ہم آپ کے لیے بھی کھڑے ہیں, عدلیہ کے لیے بھی کھڑے ہیں, اور امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ سارے اپنے لیے بھی کھڑے ہوں گے. میڈم آپ اپنی صفائی میں کوئی گواہ کیوں نہیں پیش کر سکیں ابھی تک اس ٹرائل میں؟ آپ لوگوں کو پیش کریں گے. آپ اس کا مطلب ہم بھی تیار رہے پھر. آپ کو تو کچھ کہہ نہیں رہے. اگر آپ سچ بولنے, امتحان تو سب کا ہے. اندر آؤ. میں نے تو جیسا پکڑا, میں نے یہاں 2 لوگ موجود ہیں اس وقت جو وہاں پہ, میں نام نہیں لوں گی, یہاں پہ بھی موجود ہے کہ جو 11 تاریخ کو اندر جیل میں تھے میڈیا, جس پہ عمران خان نے ڈائریکٹلی جا کر کال یہ اناؤنس کیا تھا 24 تاریخ, ٹھیک ہے, اور باہر آ کے انہوں نے پہلی اناؤنسمنٹ انہوں نے کی تھی. ہم نے تو 22 تاریخ کو جا کر یہ بات اگر جس کے اوپر کر رہے ہیں تو ان کا کیا ہے, انہوں نے تو بہانا چاہیے جیل میں ڈالنے کا ڈال دیں. کس کس کو ڈالیں گے جیل میں؟ عمران خان کہہ چکے ہیں پاکستان اسی طرف جا رہے جہاں پہ نیپال, بنگلہ دیش اور سری لنکا گئے. یہ ٹویٹ کیا آرمی چیف عمران خان کو ملتے ہیں, فیملی کو پتہ نہیں چلتا, پوری دنیا کو پتہ چلتا ہے, کیا معاملہ ہے؟ ہم نے وہ بیرسٹر گور سے پوچھا تھا, پر آپ کو کس نے بتایا؟ مجھے آپ بتا دیں. آپ سوشل میڈیا جتنا ہے اس میں شہباز گل نے پورا کیا, اس آپ کو بتا دیں تو ان تک کیسے بات پہنچی ہوگی؟ ہمارے تک تو کوئی نہیں. ہم نے تو پوچھا بیرسٹر گور سے بھائی کیسے کیوں ملنے جائے گا؟ کیا نہیں کیا نہیں کیا تھا, کیا نہیں کون کیا نہیں کیا کیا نہیں عمران خان کو ڈال کے بھی نہیں دیکھ سکتے. اس کو آپ نے کہتے تھے نہیں میں رکھا ہوا ہے, یہ اندر کہاں جائے گا؟ کوئی بھی نہیں گیا. یہ جان کے ڈس انفارمیشن پھیلا رہے ہیں کیونکہ بیرسٹر گور نے کہا بالکل فیک ہے بات. یہ انہیں کوئی پتا ہو سکتا بات کو پھیلانے کا کیا مقصد ہوگا, کیوں کروایا؟ آپ کا ڈر جب لگتا ہے نا ان کو, جب ان کو ڈر لگتا ہے کہ ٹیمپریچر اوپر جا رہے ہیں, تو اس کو جب ٹھنڈا کرنے کے لیے یہ باتیں شروع ہو جاتی ہیں, ڈیلیں ہو رہی ہیں ڈیل کی. میڈم الیکشن کے حوالے سے دیکھیں گے. میڈم یہ بتائیے گا کہ آپ نے 2 ٹویٹس کی, آپ نے ایک بیرسٹر گور اور سہیل آفریدی کی ملاقات ہوئی تھی محسن نقوی سے. اس ملاقات کے بارے میں سہیل آفریدی نے آپ کو کچھ بتایا کہ اس میں کیا بات چیت ہوئی ہے, کن مسائل پہ بات ہوئی ہے؟ نہیں, ہم نے صرف پوچھا تھا کہ آپ ملے تھے. انہوں نے کہا, میں نے کہا کیونکہ کس نے ہمارے سے پوچھا کہ ان کی ملاقات ہوئی ہے, تو میں نے کہا ملے تھے. انہوں نے ہاں یہ بیرسٹر گور نے بتایا تھا کہ ان سے پوچھا کہ آپ کی ملاقات کس وجہ سے تھی. میں نے کہا ملاقاتوں کے لیے, جو ملاقات ہے اس کے لیے بات ہوئی تھی. میڈم انہوں نے کہا کہ وہ کہہ رہے ہیں جب وہ تو 2 ہفتے پہلے منگل والے دن بیرسٹر گور نے کہا وہ کہہ رہے محسن نقوی آپ کو ہم کل ملاقات کروا دیتے ہیں, بشرا بی بی کی فیملی کی بھی آپ کی بھی. تو ہم نے کہا کیونکہ یہ ہر دفعہ جھوٹ بولتے ہیں, ہم کہاں سے ان کو مانیں. آپ وہ چھوڑے, عمران خان کو پہلے ہسپتال میں علاج کروائیں. وہ ہماری ڈیمانڈ کو آپ میں یہ سمجھتی کہ آپ نہیں سمجھتے کہ ایک تو ملاقات ہو گئی. ایک تو جو آپ کہہ رہی ہیں کہ یہ خبریں جان بوجھ کے پھیلائی جاتی ہیں تاکہ توجہ ہٹے لوگوں کو, آپ نہیں سمجھتی کہ یہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہے پس سے پردہ کا بند کمروں میں, تو ان سے بھی کنفیوژن پھیلتا ہے؟ بند کمروں میں نے تو کہا تھا, میں نے بیرسٹر گور کو کہا تھا بھائی اگر آپ ملاقات کرو تو ہم سب کو بتا دو کہ اگر ہوئی ہے تو کر لو, مطلب کرنی ہے آپ نے تو بتا دو, میڈیا کو بھی بتاؤ, ہمیں بھی بتا دو. تو اس طرح اسی طرح ہی ہونا چاہیے. اگر آپ بتا دیتے ہیں اگر ملاقات کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ لگ رہا ہے کہ کوئی چیزیں سیٹل ہونے جا رہی ہیں. نہیں چھوڑے, کچھ نہیں ہو رہا. آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کچھ ہو رہا ہے؟ آپ مجھے بتا دیں کون سی انہوں نے ایک ایسی حرکت کی جہاں سے لگے یہ خوف سے اتنا بھرے ہوئے اس وقت. آپ کو ان کا خوف نہیں نظر آ رہا؟ آج کرفیو لگا دیا سڑک کے اوپر, یہ خوف نہیں ہے تو اور کیا پنجاب پولیس کا. پھر عمران خان کی بہنیں بند, لائر بند, پارٹی کے لوگ چلو بند انہوں نے پہلے کر دیے تھے, تو ہمارے سے کیا خوف کر ہے؟ پھر ان کی کنڈیشن دیکھو, میں بتاتی ہوں کیا. وہ کہتے ہیں کہ اگر بشرا بی بی کی بیٹی ملے گی تو سوال نہیں پوچھنا, کوئی چیز آگے باہر نہیں کرنی. ہم نے بھی نہیں پھر پوچھا کیونکہ کیا سوال پوچھنا تھا. انہوں نے یہ کہہ رہے ہیں, ان کا مطلب یہ ہے کہ آپ
عمران خان کی صحت کے بارے میں بھی نہ پوچھو، کیونکہ پچھلی دفعہ ہم نے ان سے پوچھا، انہوں نے بتایا، ہم نے میڈیا کو بتایا تھا، تو وہ کیا تھا، صحت کے بارے میں تھا نا. ہاں میڈم اگر کچھ حاصل نہیں ہو رہا، میڈم اگر ان ملاقاتوں سے کچھ حاصل نہیں ہو رہا تو پھر یہ ملاقاتیں کس مقصد کے تحت ہیں؟ مجھے کیا پتا کس مجھے دیکھو، ہمیں یہ پتا ہے کہ یہ ڈرے ہوئے ہیں، ہمیں یہ پتا ہے کہ یہ بہت خوفزدہ ہے. عمران خان کو قید تنہائی میں کیوں رکھا ہوا ہے 7 مہینے سے؟ پہلے اس کا سوال آپ جا کے حکومت سے لے کر آئیں. آپ ہمارے سے صرف پوچھتے ہیں، کبھی آپ نے حکومت سے کوئی سوال پوچھا ہے؟ میڈم یہ بتائیے گا، مجھے بتائیں، آپ نے جب وہ ملتے ہیں ہم پوچھتے ہیں یہ، سے پوچھے جا کر جی جی بالکل پوچھتے ہیں. آپ یہ بتائیے گا، کیوں ہے یہ بتائیے گا ان لافلی، آپ حکومت سے اب جا کے جو آپ نے ملشن غور سے پوچھا، انہوں نے پوچھا ہے یہ سوال محسن نقوی سے. وہ تو جو حکومت ہے وہ تو اپنا خواب دکھا رہی ہے نا یہ چیزیں کر کے. اگر کچھ یہ بتائیے گا، آسانی ہو تو میڈم یہ بتائیے گا کہ سہیل آفریدی کے حوالے سے خبریں گردش کر رہی ہیں کہ 25-30 ایم پی ایز اکٹھے ہو گئے ہیں، ان کے خلاف جو ہے وہاں پہ فارورڈ بلاک بن رہا ہے، تو ان کو علیمین گنڈاپور کو واپس لانے کی. دیکھیں، ہمیشہ یاد رکھیں، سیاست کے اندر پہلے جو سیاست تھی نا وہ تو ختم ہو گئی ہے، اب ہے نئی سیاست. نئی سیاست کیا ہے؟ عمران خان کو رہا کرو، یہی ہے نا، ساروں کو پتا ہے. تو اگر وہ جو ایم پی ایم این اے عمران خان کی رہائی کے لیے، کیونکہ سارے خود اپنے منہ سے کہتے ہیں کہ عمران خان کا ووٹ ہے، جو عمران خان کی رہائی کے لیے جدوجہد کرے گا وہ پاکستان کے سب سے بڑے ہیروز ہوں گے. اس کا رہ گیا. تو آپ کا جو ووٹ بینک ہے جی بی میں اور اس کے ساتھ ساتھ آزاد کشمیر میں، آپ کو کس طریقے سے اس کو پروٹیکٹ کریں گے آپ لوگ جو ہے کیونکہ وفاقی حکومت موسٹلی چونکہ ان کے سارا کچھ ہوتا ہے، تو آپ جب آپ ناجائز لوگوں کے ساتھ ان کا ووٹ چوری کرو گے تو اس کے نتائج کیا ہوں گے؟ جب وہ بے بسی محسوس کریں گے لوگ کہ ہم ووٹ ڈالتے ہیں، آپ جان جان کے یہ جھوٹے الیکشن کراؤ، پہلے لوگوں کو اریسٹ کر لو، پھر لوگوں کو لاٹھی چارج کرو، جس کا ووٹ آپ سے حکومتیں بننی ہیں. تو یہ تو ڈرامہ کر رہے ہو نا، آپ اصل میں تو آپ ظلم کرنا کر رہے ہو. انہیں لوگوں کا ووٹ آپ کی مجبوری ہے دنیا کو دکھانے کے لیے. آپ تو ان کے اوپر ظلم کرتے ہو، پہلے لوگوں کو مارتے ہو جن کا ووٹ، جنہوں نے جا کے ووٹ ڈالنا ہے، پھر آپ ان کے کینڈیڈیٹس کو مار رہے ہو، پھر آپ کہہ رہے ہو کہ تم کیمپین نہیں کر سکتے ہو. تو یہ تو خوفزدہ لوگ کرتے ہیں جو چوری کرنا چاہتے ہو، لیکن کب تک کریں گے؟ دیکھیں، یاد رکھیں، آپ ان لوگوں کا حق لینے گے نا، یہ پی ٹی آئی کا حق نہیں، یہ لوگوں کا حق ہے. آپ میرا ووٹ چوری کرو، فرسٹریشن بڑھے گی. وہ آپ جی بی پہ بڑا سینسٹیو ایریا ہے، تو آپ ان لوگوں کو ناراض کس طرح آپ غصہ چڑھا رہے ہو؟ تو ہم تو نہیں کر رہے نا، وہاں تو بےچارے کوشش کر رہے ہیں، ان کو کسی کو اریسٹ کر لیتے ہیں، کسی کو جہاز نہیں چڑھنے دیتے. کیا فرق پڑا؟ لوگوں نے تو ووٹ دیکھیں 2024 میں جو ووٹ ڈالا تھا تب بھی یہی تھا، انہوں نے کس کو ووٹ ڈالا تھا؟ تو یہ کیا کریں گے؟ اس کے بعد ان کو نااہل کر دیں گے. ان کی گیم آپ کو سمجھ نہیں آ رہی. یہ مجبوری ہے، یہ ڈرے ہوئے ہیں، ان کے پیچھے لوگ نہیں کھڑے ہیں، جن کے پیچھے عوام نہ کھڑی ہو وہ یہی حرکتیں کرتے ہیں. میڈم یہ بتائیے گا، جو خوفزدہ ہوتا ہے. اور میڈیا کے لیے میں آزادی کے لیے میں یقین سے کہ آپ کو یقین دلانا چاہتی ہوں کہ ہم آپ کے لیے کھڑے ہیں. میڈم آپ کی آزادی کے لیے کھڑے ہیں. آپ کے مجبوری سوال ختم ہوں گے جو آپ کو دے کے بھیجے جاتے ہیں. ہم آپ کی آزادی کے لیے انشاءاللہ جنگ لڑتے رہیں گے. اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی ڈیل یا سمجھوتا ہوتا ہے، اس کی ڈیل ہونی ہے، پی ٹی آئی کی ڈیل میں نہیں ہو رہی ہے. عمران خان کو وہ کہہ رہے ہیں منہ بند رکھو. ہاں، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ایسا انسان پاکستان میں لیڈر آیا ہے. ایران کو دیکھ لیں، ان کے لیے نارمل چیز ہے کہ لیڈر اپنی قربانیاں دیتے ہیں. یہاں پہ ان کو یقین نہیں آ رہا کہ اس لٹیرے ایلیٹ کیپچر کے اندر ایسا انسان آیا جو عمران خان ہے، جو کہ اپنی جان کی قربانی دینے کو تیار ہے. اس پہ اس کی فرسٹریشن ہے. جو انسان جان دینے کو تیار ہو وہ ان لوگوں کے ساتھ کیا ڈیل کر کے نکلے گا؟ ایک ہی ڈیل ہے میڈم، آزاد عدلیہ، جو عمران خان جس پہ ڈیل مانگ رہے تھے، آزاد عدلیہ، فیئر اینڈ فری الیکشن. یہ دو چیزیں عمران خان نے پہلے دن سے مانگی. کیا تحریک انصاف تو بنی اس لیے تھی، عمران خان نے بنائی، ان کا خواب بھی یہی ہے، آزاد عدلیہ.
आजाद अदलिया होगी, ये जो आपको जो जुल्म हो रहा है लोगों के ऊपर, ये कभी भी नहीं होगा। ये जो इस वक्त जो कहते हैं सबको दे रहे हैं, जजेस को तो अब शर्म भी नहीं आती है बेचारे वहां बैठे हुए, कितना मजबूर हो। मैं अगर हूं ना, मैं वहां से भाग जाऊं, अपने घर में कैसे घुसते हैं जाकर, अल्लाह को कैसे सामना करेंगे ये क्योंकि ये जजेस हैं। आप अदलिया आजाद करें, किसी मुल्क में भी अदलिया आजाद करें, फेयर एंड फ्री इलेक्शन, कौन प्रोटेक्ट करता है? अदलिया। किसी की जरूरत नहीं होनी चाहिए शांति करने की। आजकल आप देख लें क्या हाल है, तो हाल करता जा रहा है। पुलिस कहती है कौन सा जज, वो तो मानती नहीं है। तो इसलिए आपकी भी आजादी, हमारी सबकी आजादी, हम उसके लिए जंग लड़ेंगे। इमरान खान उसके लिए कैद में बैठे और वो आप लोगों की आजादी के ऊपर कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे, वो कैद में बैठे रहेंगे। अली अमीन गंडापुर दोबारा मुतहरक हो गए तो एक आईनी पिटीशन भी जमा हो गई, तो आप क्या समझती हैं कि क्या ये पार्टी में शेर अफजल मरवत ने की है कि एक मिनट, और दूसरा इस 400 जो है डिफेंस सिस्टम जो है अफगानिस्तान को दिया जा रहा है रूस की जानिब से, तो आप क्या समझते हैं कि अफगान तालिबान पाकिस्तान के लिए थ्रेट बनेंगे नहीं बनेंगे? भी नहीं, हमारे भाई हैं अफगानिस्तान, जो हम दोनों तरफ, पाकिस्तान अफगानिस्तान और पाकिस्तान दोनों तरफ सारे रिश्तेदार हैं, ये ट्राइब सारे रिश्तेदार हैं आपस में। और ये याद रखे वजीरिस्तान थे जिन्होंने जाके कश्मीर फतह किया था, ये कभी ना भूलना। लश्कर इनके गए थे, जो आज कश्मीर है आपके पास वो वजीरिस्तान के लोगों की वजह से है। आप उनके साथ जो इस वक्त उन इलाकों में हो रहा है, इमरान खान ने इसका हल भेज चुका है। इमरान खान चाहता है ये हुकूमत पाकिस्तान के फेवर में थी, मैंने तो गनी के साथ भी बैठ गया था जो हिंदुस्तान के साथ थी, और आप अपनी एक फेवरेबल हुकूमत के साथ जान के छेड़ाछाड़ी कर रहे हो। अब जान के किसके लिए आप उनके साथ जंग कर रहे हो? अपने हमसाओं के साथ तो आपको बहुत अच्छी बना के रखनी चाहिए, तो आपके मुसलमान भाई हैं और उन्होंने आपके ऊपर देखे वो अपने तरक्की कर रहे हैं, आप जाके अफगानिस्तान में अपने वायदे कर रहे हैं। आजाद फॉरेन पॉलिसी, आजाद फॉरेन पॉलिसी के तहत वो अपने रूस के साथ मायदे कर रहे हैं, वो चीन के साथ मायदे कर रहे हैं, वो अपने मुल्क की तरक्की की तरफ देख रहे हैं। और पाकिस्तान को, आपको पता है $2 बिलियन का पाकिस्तान को नुकसान कहाँ से हुआ है? आप जरा फार्मर से, किसान से जाके पूछे, आपने जान के उनका बॉर्डर बंद कर दिया। बॉर्डर क्यों बंद किया? बॉर्डर बंद करने से आपके जो वहाँ एक्सपोर्ट थी, आप $2 बिलियन का नुकसान है। लाखों लोग, खास तौर पे हमारा फार्मर थे, यहाँ से सब्जी वगैरह पाकिस्तान से जाती थी। जब हम एक्सपोर्ट बंद करेंगे अफगानिस्तान के साथ, ईरान से ले लेंगे, उनकी एक्सपोर्ट बढ़ जाएगी। तो आप अपने मुल्क को क्यों नुकसान पहुंचा रहे हैं? अपने इमरान खान कहते हैं कि दहशतगर्दी का एक हल है, मुकामी लोग पाकिस्तान के, मुकामी लोग अफगानिस्तान के, दोनों हुकूमतें इकट्ठी बैठे और 2 मिनट में दहशतगर्दी